अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़। मैं हूं इरफान हैदर और मैं हूं जवेरिया अली। बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा नेड प्राइस ने एक बार फिर पाकिस्तान में रिजीम चेंज में किसी भी किस्म के किरदार की तरदीद कर दी है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा नेड प्राइस ने कहा कि अमरीका सिर्फ पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान के आईनी निज़ाम के मफाद में है। हम जिस चीज़ के हक में हैं वो पाकिस्तान का आईनी निज़ाम है। अलबत्ता खित्ते में दहशत गर्दी के खतरात से निमटने के लिए जो हुआ वो जरूर करेंगे। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा नेड प्राइस ने मजीद कहा है कि अमरीका को कोई ज़रूरत नहीं है कि वो पाकिस्तान में किसी एक उम्मीदवार या किसी एक शख्सियत को दूसरे पर तरजीह दे। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर गुफ्तगू में उनका कहना था कि महसूस होता है कि तालिबान वादों को पूरा करने के काबिल नहीं। और यहाँ आपको बताएं कि आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए मीरपुर डिवीज़न में पोलिंग का आगाज़ हो गया है। पोलिंग का सिलसिला बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। 4257 उम्मीदवार इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं, जबकि पोलिंग के लिए 2188 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। उसामा खिजर की रिपोर्ट। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए मीरपुर डिवीजन के 3 अजला भंबर, कोटली और मीरपुर में आज पोलिंग हो रही है। पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे से बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। आज़ाद उम्मीदवार समेत मुख्तलिफ सियासी जमातों के 4257 उम्मीदवार इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। मीरपुर डिवीजन के तीनों अजला में कुल 12,39,182 वोटर्स रजिस्टर्ड हैं, जिनमें मर्द वोटर्स की तादाद 6,55,550 है और खवातीन वोटर्स की तादाद 5,82,499 है। मीरपुर डिवीजन के 3 अजला भिम्बर, कोटली और मीरपुर में पोलिंग के लिए 2188 पोलिंग स्टेशंस कायम कर दिए गए हैं, जबकि 874 पोलिंग स्टेशंस को इंतहाई हसास और 803 को हसास करार दिया गया है। पोलिंग स्टेशंस के अंदर और बाहर 10,985 सिक्योरिटी एहलकार तैनात होंगे। सिक्योरिटी एहलकार में पंजाब पुलिस के 1,910, FC के 3,000, रेंजर्स के 1,200 और आज़ाद कश्मीर पुलिस के 4,400 एहलकार शामिल हैं। और हुकूमत और PTI में बर्फ पिघलने लगी। ऐवान सदर में इसहाक डार और सदर आरिफ अलवी में मुज़ाकरात का नया दौर हुआ। सदर मुमलकत ने फौरी आम इंतखाबात के हवाले से चेयरमैन PTI का मौक़िफ़ पेश किया। वज़ीर ख़जाना ने मुल्की मईशत को लाहा खतरात से सदर मुमलकत को आगाह किया। मौजूदा सूरत हाल में आम इंतखाबात के लिए निगरान सेटअप को मुल्की मुआशी खुदकुशी करार दे दिया। मौलाना फजल रहमान भी हुकूमत और PTI राब्तों से खुश नहीं। इसहाक डार, आरिफ अलवी राब्तों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। हुकूमत और PTI मुज़ाकरात का मरकज़ ऐवान सदर बन गया। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से एक हफ्ते में तीसरी मुलाकात। 20 मिनट जारी रहने वाली मुलाकात में इसहाक डार ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अहम पैगाम पहुँचाया। सदर मुमलिकत ने फौरी इंतखाबात के मुतालबे पर चेयरमैन PTI का मौक़िफ़ सामने रखा। ज़राए के मुताबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने मुल्की मईशत को लाहक खतरात से सदर को आगाह किया। मौजूदा हालात में इंतखाबात के इनाकात को मुआशी खुदकुशी के मुतरादिफ करार दिया। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि निगरान हुकूमत से कोई आलमी इदारा ताबुन नहीं करेगा। 3 माह तक निगरान सेटअप मुल्की मईशत का भट्टा बिठा देगा। एक तरफ PTI और हुकूमत में मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ, दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान नाराज़ हो गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के पैगामात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया। PDM के सरबरा मौलाना फजल रहमान का मौक़िफ़ है कि इमरान खान माजी में सबको चोर लुटेरा कहते रहे। क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात की किसी भी कोशिश को JUI कबूल नहीं करेगी। इमरान खान मुझसे मशवरा करते तो उन्हें कौमी असम्बली से ना निकलने का कहता। सदर मुमलिकत का निजी TV को इंटरव्यू। कहते हैं कि PTI चेयरमैन उसूली मौक़िफ़ पर डट जाते हैं और सूरत हाल का मुकाबला करते हैं। 2 सूबाई असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो बेहतर होगा फौरी आम इंतखाबात करा लिए जाएँ। पाकिस्तान में जमहूरियत मुस्तहकम हो गई है, मार्शल लॉ नहीं लग सकता। चाहता हूँ हुकूमत और अपोजिशन आपस में बैठ कर मामला तय करें।
ایوان صدر پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی میں مصالحت کے لیے سرگرم ہو گیا۔ صدر مملکت عارف علوی نے حکومت اور اپوزیشن کو مذاکرات کی میز پر آنے کا مشورہ دے دیا۔ نجی ٹی وی کو انٹرویو میں صدر نے فوری اور شفاف انتخابات کو ملکی مسائل کا حل قرار دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے قومی اسمبلی سے نکلنے کے فیصلے پر بھی تحفظات کا اظہار کیا۔ کہا اداروں میں اعتماد کا فقدان ریاست کے لیے خطرناک ہے۔ آرمی چیف کی تقرری میرٹ پر ہوئی ہے۔ پاکستان میں جمہوریت مستحکم ہو گئی ہے، مارشل لاء نہیں لگ سکتا۔ صدر مملکت نے تسلیم کیا ہے کہ عمران خان اس وقت پاکستان کے مقبول ترین لیڈر ہیں۔ آرمی چیف کی سمری آنے پر انہوں نے عمران خان سے مشاورت کی۔ کوشش ہے کہ سیاست دانوں میں اعتماد پیدا کیا جائے۔ نئی فوجی قیادت سیاست سے دور رہنا چاہتی ہے۔ عوام کے مینڈیٹ اور اعتماد کے لیے انتخابات ہی واحد راستہ ہیں۔ مضبوط فوج قوم کا اثاثہ ہے۔ نواز شریف کی واپسی کے سوال پر صدر مملکت نے کہا کہ جو عدالت فیصلہ کرے اس کو سب کو تسلیم کرنا چاہیے۔ اسحاق ڈار سے کہا ہے کہ نظام چلانے کے لیے سویلین پر زیادہ ذمہ داری آ گئی ہے۔ عمران خان اصولوں پر ڈٹ جاتے ہیں۔ ڈبل گیم کی بات تجربے کی بنیاد پر کی ہوگی۔ وزیر آباد حملہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے۔ ابھی تک صدر پاکستان کو حملے کی کوئی رپورٹ نہیں دی گئی۔ ایک واقعے کی جگہ جگہ ایف آئی آر کا اندراج عام پاکستانی کی تذلیل ہے۔ ارشد شریف کے خلاف بھی دھڑا دھڑ ایف آئی آرز ہو رہی تھیں۔ مذاکرات میں ہماری طرف سے کوئی ہچکچاہٹ نہیں، مگر بات چیت شرطوں پر نہیں ہو سکتی۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے حکومت کا موقف بتا دیا۔ کہا بات چیت پر ہماری طرف سے نہیں، دوسری جانب سے تاخیر ہے۔ صدر مملکت سے ملاقات ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی نے اسمبلیوں سے استعفے دینے کا فیصلہ کر لیا ہے تو دے دیں۔ قوم کا اس معاملے پر وقت ضائع کیا جا رہا ہے۔ ارشد شریف کی ایف آئی آر عمران خان کیس کا ری پلے ہے۔ تحریک انصاف کے سینئر رہنما بابر اعوان کہتے ہیں کہ ارشد شریف کی ایف آئی آر کو قوم مسترد کرتی ہے، یہ دھوکہ ہے۔ ارشد شریف کیس میں ریاست اور حکومت کی طرف سے عوام کے ساتھ فراڈ ہوا ہے۔ تحریک انصاف نے جو فیصلہ کیا اس کے بعد الیکشن مزید قریب آ گئے ہیں۔ نیب کے عام شخصیات کے کرپشن کیسز سے متعلق بڑے فیصلے سامنے آ گئے ہیں۔ حمزہ شوگر ملز کے خلاف اراضی کیس اور سابق پارلیمانی سیکرٹری پنجاب شوکت بسرا کی انکوائری بند کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ سابق وفاقی وزیر شیریں مزاری کے خلاف 35,000 کنال اراضی کی انکوائری پر رپورٹ طلب کر لی گئی ہے۔ نیب تحقیقات آگے بڑھائی جائیں یا بند کر دی جائیں، اینٹی کرپشن انکوائری رپورٹ سامنے آنے کے بعد فیصلہ کیا جائے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف 5 کیسز کی سماعت 13 دسمبر کو ہوگی۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے کاز لسٹ جاری کر دی ہے۔ کاز لسٹ کے مطابق اسد عمر اور فواد چودھری کے خلاف کیسز کی سماعت بھی 13 دسمبر کو کی جائے گی۔ توشہ خانہ کیس میں نااہلی کے بعد عمران خان کو پی ٹی آئی کی چیئرمین شپ سے ہٹانے کے کیس کی سماعت بھی کی جائے گی اور اس سلسلے میں نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی پر الزام ہے کہ انہوں نے NA 22 مردان، NA 24 چارسدہ، NA 31 پشاور، NA 108 فیصل آباد، NA 118 ننکانہ صاحب، NA 239 کورنگی کراچی اور NA 45 کرم سے انتخابی اخراجات ابھی تک جمع نہیں کرائے۔ جامعہ پشاور میں 2 روزہ کاروباری ایکسپو کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں 100 سے زائد کھانے پینے کی اشیاء سمیت ملبوسات اور دیگر اشیاء کے سٹالز لگائے گئے ہیں۔ ایکسپو میں مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین نے بھی سٹالز لگائے ہیں۔ خواتین کا سٹالز لگانے کا تجربہ کیسا رہا، جانتے ہیں عبدالکریم سے جو ایک خاتون اسٹاک ہولڈر کے ساتھ موجود ہیں۔ جی عبدالکریم، بتائیے گا کیا کہنا ہے خاتون کا؟ جی بالکل، یونیورسٹی آف پشاور کا دوسرا سالانہ ایکسپو 2022 جس میں مختلف سٹالز لگے ہیں، جو کھانے پینے کے اشیاء سے لے کر جو دیگر جو ملبوسات ہے سردی میں پہنے جاتے ہیں، اور بھی بہت سارے جیولریز کے سٹالز لگے ہیں۔ تو کچھ خواتین نے بھی سٹالز یہاں پر لگائے ہیں، تو ایک فیمیل ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے جانتے ہیں کہ اس کا کیسا ایکسپیرینس رہا اور اس سٹال پہ یہاں پر سٹال لگانے کا ان کا مقصد کیا تھا بیسیکلی۔ ایکسپیرینس اچھا ہے، دوسرا میرا خود فرسٹ ٹائم ہے کسی ایکسپو میں پارٹیسپیٹ کرنے کا۔ ایسے ایکسپوز ہونے چاہیے، یہاں پہ آپ کی مطلب برانڈ کی لوگ کافی پہچاننے لگتے ہیں، کافی اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے کارڈز لیے ہیں، تو ہوپ فلی وہ اچھی مارکیٹنگ ہو رہی ہے۔ فیمیلز کو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ بالکل کوئی مشکلات نہیں ہے۔ جو ایک ٹیبو بنا ہوا تھا کہ فیمیل ہے بزنس سٹارٹ کرنا، آپ کو بہت اچھے لوگ ملتے ہیں، بہت سپورٹیو لوگ ملتے ہیں جو آپ کو آگے بڑھاتے ہیں، اور آج کل میرے خیال میں مارکیٹ میں وہ امتیازی
चीज़ ख़त्म हो गई कि फ़ीमेल ओरिएंटेड बिज़नेस है या मेल बुटीक्स चला रहे हैं, फीमेल्स और बिजनेसेस चला रहे हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं, जस्ट टेक अ स्टेप, कुछ भी नहीं है ऐसा। जैसा कि आपने इनकी बातें सुनी, इनका यही कहना है कि जो ख़वातीन हैं वो इस यूनिवर्सिटी के अंदर और इस फील्ड के अंदर आना चाहती हैं तो उनको मार्केट में कोई इशू नहीं होगा, और जितने भी ये आगे आएंगे तो सपोर्टिव लोग उनको मिलेंगे और वो अपना बिजनेस जो है वो बिल्ड कर सकते हैं। कोयटा शहर की अहम शाहराहों पर मोटरसाइकिल पार्किंग माफिया का कब्जा। जगह जगह खुद साका पार्किंग कायम होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर होने के साथ साथ राहगीरों को भी परेशानी का सामना है। इस हवाले से मजीद जानेंगे। मोहम्मद फैजान खान हमारे साथ मौजूद हैं। फैजान, कहिएगा कोयटा की कौन सी अहम शाहराहें हैं जहाँ पे ये मसाइल ज़्यादा है? बिल्कुल, कोयटा की अहम शाहराहों पर मौजूद मोटरसाइकिल पार्किंग के बाइस ट्रैफिक की आमदोरफ्त में काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। कोयटा की अहम शाहराहों पर मौजूद जो मोटरसाइकिल पार्किंग्स है उसके बाइस से आए रोज़ जो है कोयटा की अहम शाहराहों पर जो है ट्रैफिक जाम मामूल बन चुका है। इसके साथ साथ जो राहगीर हैं उन्हें भी आने जाने में काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। इस वक्त भी एक शहरी हमारे साथ मौजूद है, इनसे मज़ीद बात करते हैं। जी बताएगा, जो कोयटा शहर की अहम शाहराहों पर मोटरसाइकिल पार्किंग बनाई गई, इसकी कितनी परेशानी हो रही है? जी हाँ, बिल्कुल, ये कोयटा का मेन शाहरा है जिना रोड, जहाँ पे आगे जो है हॉस्पिटल भी है। अल्लाह ना करे अगर कोई वाक़या हुआ तो ये रोड जो है इतने तंग छोड़े हुए इन्होंने मोटरसाइकिल रोड पे खड़ी कर ले। इंतज़ामिया को चाहिए कि इनको जो है अपना पार्किंग बना कर दे दिए है, एक जो है सर्कुलर रोड पे बनाया और एक मैज़ान चौक पे बनाया, तो वहाँ पर इनको शिफ्ट कर दिया, रोडों को खाली कर दिया जाए। अभी दोनों साइड से जो है इन्होंने पार्किंग बना हुए, इंतज़ामिया को चाहिए इनको ख़त्म कर दे यहाँ से। जी हाँ, बिल्कुल, जैसे आपने सुना कि इनका यही कहना है कि कोयटा शहर में इंतज़ामिया की जानिब से पार्किंग के लिए जगह मुख्तस तो की गई है, लेकिन इसके बावजूद अहम शाहराहों पर जो है मोटरसाइकिल पार्किंग जो है खुद साख्ता कायम कर दी गई है, जिसकी वजह से सड़क जो है वो आधी जो है पार्किंग वाले अपने हिस्से में ले लेते हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक की आमदोरफ्त काफ़ी मुतासिर होती है। शहरियों ने इंतज़ामिया से मुतालबा किया है कि खुद साख्ता जो ट्रैफिक पार्किंग जो मोटरसाइकिल पार्किंग्स कायम की गई है उनके खिलाफ कार्रवाई करे और शहरियों को पाबंद करे कि वो अपनी मोटरसाइकिल गाड़ियाँ जो है वो इंतज़ामिया की जानिब से मुख्तस करदा पार्किंग जगहों पर लगाएँ। जी, और ये आपको आगाह करें कि चोलिस्तान रेंजर्स की जानिब से चोलिस्तान के सरहदी इलाकों में 3 रोज़ा फ्री मोबाइल अस्पताल का एहतमाम किया गया है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट हेल्थ के माहिर डॉक्टरों ने मुस्तहिक अफराद को तिब्बी सहूलियात मुहैया की हैं। इस हवाले से देखिए एहसन अली की रिपोर्ट। 14 विंग चोलिस्तान रेंजर ने महकमा सेहत के ताउन से 3 रोज़ा मुफ्त मोबाइल अस्पताल सर्विस का एहतमाम किया, जिसमें खवातीन, बच्चों और बुजुर्गों समेत 600 से ज़ायद मरीजों को तिब्बी मायने के साथ मुफ्त अदवियात, लेबॉर्ट्री, एक्सरे, ECG, अल्ट्रासाउंड की सहूलत मुहैया की गई। मोबाइल अस्पताल के इजरा का मकसद चोलिस्तान के दूर दराज इलाकों में बसने वाले अफराद को मुफ्त और मियारी इलाज की सहूलियात इनकी दहलीज पर पहुँचाना था। मुकामी अफराद ने चोलिस्तान रेंजर के इंसानी खिदमत के जज्बे और अहसन इक़दाम को खूब सराहा। हमें दूर दराज जाना पड़ता था, यहाँ से 35-40 किलोमीटर इमरान खान सादकाबाद, क्योंकि हमारा जो एरिया है बॉर्डर के बिल्कुल नज़दीक है, फ्री अद्वियात मिल रही हैं, लोग बहुत खुश हैं। जदीद तिब्बी सहूलियात से आरास्ता मोबाइल यूनिट माहिर डॉक्टरों के हमरा चोलिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में अपने फराइज सर अंजाम दे रहा है। चोलिस्तानी इलाकों में पाक रेंजर के ताउन से लगाया गया यह मेडिकल कैंप किसी नेमत से कम नहीं। एहसन अली, GTV न्यूज़, रहीम यार खान। सन के 3 बड़े शहरों में कामयाब आगाज के बाद पीपल्स पार्टी ने पीपल्स बस सर्विस ने सखर में भी आजमाइशी सर्विस शुरू कर दी है। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कि सखर में पीपल्स बस सर्विस की कामयाब आजमाइशी सर्विस का आगाज कर दिया गया है। कराची, लाड़काना और हैदराबाद के बाद पीपल्स बस सर्विस सखर पहुंच चुकी है। रवां माह सखर में पीपल्स बस सर्विस बाज़ाब्ता तौर पर शुरू कर दी जाएगी। उनका कहना था कि आवाम को जदीद और सस्ती सफरी सहूलियात फराहम करने के मिशन पर हुकूमत तेजी से गामजन है। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर अफजल जैदी की हिदायत पर सीनियर डायरेक्टर लैंड एंटी इंक्रोचमेंट इमरान अहमद की निगरानी में डिस्ट्रिक्ट ईस्ट और सेंट्रल में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया, जिसमें सड़क और फुटपाथों पर रखा सामान जब्त कर लिया गया है। कोरंगी में पॉलीथिन बैग्स के खिलाफ कार्रवाई भी की गई है। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट गुलशन इकबाल डिवीजन में वाक़े अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी रोड पर कायम कच्ची पक्की तजावुज़ात, कंक्रीट ब्लॉक की छोटी बाउंड्री वॉल, छरे और दीगर तजावुज़ात का खात्मा कर दिया गया है। कार्रवाई डायरेक्टर ईस्ट खुर्शीद मुकरम, डिप्टी डायरेक्टर सुहेल राना की निगरानी में की गई। डायरेक्टर लैंड डिस्ट्रिक्ट कोरंगी सलीम रजा ने शाह फैसल डिवीजन स्टाफ के हमरा शाह फैसल कॉलोनी की मार्केट्स के पॉलीथिन बैग्स के खिलाफ कार्रवाई की। पॉलीथिन बैग उठाए गए और स्टोर में जमा करा दिए गए।
ڈسٹرکٹ سینٹرل گلبرگ ڈویژن میں بھی تجاوزات کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی. کارروائی گلبرگ ڈویژن عائشہ منزل بلاک 7 میں کی گئی. اس دوران روڈ اور فٹ پاتھوں پر قائم کیے گئے تجاوزات کا بھی خاتمہ کر دیا گیا. کارروائی میں ڈائریکٹر اینڈ اینٹی انکروچمنٹ ڈسٹرکٹ سینٹرل کامران الوی اور ڈپٹی ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ محمود صدیقی نے حصہ لیا. رسول اکرم کی دختر گرامی اور حضرت علی علیہ السلام کی شریک حیات حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا پوری کائنات کی عورتوں کے لیے ایک جامع اور مکمل نمونہ ہے. خود رسول اکرم نے آپ کو سیدۃ النساء العالمین اور خاتون جنت قرار دیا. آپ سلام اللہ علیہ کا آج یوم وصال منایا جا رہا ہے. نظر ڈالتے ہیں دنیا کی پاکیزہ ترین ہستی کی زندگی پر اس رپورٹ میں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ام المومنین جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کی دختر جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ولادت بعثت کے 5ویں سال یعنی 20 جمادی الثانی بروز جمعہ مکہ معظمہ میں ہوئی. آپ کی آمد کی خوشی خانوادہ نبوت کے لیے بے حد مسرت کا باعث بنی. کم سنی میں ہی آپ کو سخت حالات سے گزرنا پڑا. 5 برس کی تھیں تو والدہ گرامی کا سایہ سر سے اٹھ گیا. کبھی اپنے بابا کے جسم مبارک کو پتھروں سے لہو لہان دیکھتی تو کبھی سنتی کہ مشرکوں نے بابا کے سر پر کوڑا ڈال دیا ہے. کبھی سنتی کہ دشمن بابا کے قتل کا منصوبہ بنا رہے ہیں. مگر سیدہ عالم نہ ڈری نہ سہمی نہ گھبرائیں بلکہ اس ننھی سی عمر میں اپنے مقدس و محترم والد کی مددگار بنی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے آپ کی عظمت واضح ہوتی ہے. حکم خدا سے آپ کا عقد حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے کیا گیا. آپ اپنے شوہر حضرت علی علیہ السلام کے لیے ایک دل نواز مہربان اور فداکار زوجہ تھیں. 5 سال اپنی والدہ اور والد بزرگوار کے ساتھ اور 4 سال اپنے بابا کے زیر سایہ بسر کیے اور شادی کے بعد 9 سال اپنے شوہر حضرت علی مرتضیٰ کے شانہ بشانہ اسلامی تعلیمات کی نشر و اشاعت اجتماعی خدمت اور خانہ داری میں گزارے. آپ کا وقت بچوں کی تربیت گھر کی صفائی اور ذکر و عبادت خدا میں گزرتا تھا. آپ نے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام جیسے صالح فرزندوں کی تربیت کی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق جوانان جنت کے سردار ہیں اور خود سیدۃ النساء العالمین جنت کی سردار ہیں. روایات میں ملتا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد آپ 13 جمادی الاول سن 11 ہجری میں آپ نے وفات پائی. آپ کی وصیت کے مطابق آپ کا جنازہ رات کو اٹھایا گیا. آپ کا مدفن جنت البقیع میں ہے. جنت البقیع میں آپ کے روضے کو 8 شوال 1344 ہجری میں دیگر اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ منہدم کر دیا گیا تھا. کچھ خبریں شامل کریں گے بین الاقوامی دنیا سے. چین کے صدر شی جن پنگ 3 روزہ دورے پر سعودی عرب پہنچ گئے. سعودی رائل ایئر فورس کے دستے نے فضاؤں میں معزز مہمان کا استقبال کیا. دارالحکومت ریاض پہنچنے پر معزز چینی مہمان کو توپوں کی سلامی پیش کی گئی. شی جن پنگ چین عرب سمٹ میں خطاب کریں گے. دورے کے دوران $29 بلین کے منصوبوں پر دستخط ہوں گے. چین کے صدر شی جن پنگ تاریخی دورے پر سعودی عرب پہنچے تو ان کا فضاؤں میں ہی والہانہ استقبال ہوا. اعلیٰ سعودی وفد نے اپنے مہمان کو خوش آمدید کہا. اس موقع پر چینی صدر کو توپوں کی سلامی پیش کی گئی. شی جن پنگ چین عرب سمٹ میں اہم خطاب کریں گے. 3 روزہ سرکاری دورے کے دوران $29 ارب کے معاہدوں پر دستخط ہوں گے. یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کو ٹائم میگزین نے پرسن آف دی ایئر قرار دیا ہے. عالمی جریدے نے یوکرینی صدر کی تصویر کو اپنے سرور کی زینت بناتے ہوئے یوکرین کے صدر اور عوام کے جذبے کی تعریف کی. عالمی عدالت انصاف کے پروسیکیوٹر کا بڑا فیصلہ. کریم خان نے اگلے برس فلسطین کے دورے کا اعلان کر دیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ ان کے دورہ فلسطین کا ایک مقصد ہے. ہم اعلان اس وقت سامنے آیا جب امریکہ فلسطینی نژاد امریکی خاتون صحافی کے قتل کے مقدمے کو عالمی عدالت میں جانے سے روک چکا ہے. کریم خان اپنے دورہ فلسطین میں غاصب صہیونی ریاست کے دیگر مظالم پر بھی حقائق کا پتہ چلائیں گے. بتائیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں ڈیرہ بنو روڈ پر نامعلوم افراد کی فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق ہو گئے. ریسکیو ذرائع کے مطابق مقتولین کی شناخت زین الدین اور صفت اللہ کے ناموں سے ہوئی ہے جبکہ لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے.
शिकारपुर में कोट शाहू थाने की हदूद में 2 ग्रुपों में तसादम हुआ, जिसके नतीजे में एक शख्स कत्ल जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक दोनों फरीकैन में तसादम मवेशी चोरी के मामले पर हुआ, जबकि लाश और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। वजीराबाद में मां के जुल्म से ममता भी शर्मा गई। इलाका गक्खड़ में शकीउल कल्ब मां अपना गुनाह छुपाने के लिए नौमौलूद बच्चे को सड़क पर फेंक कर फरार हो गई। कपड़े में लिपटे बच्चे को शॉपर में डालकर फेंका गया। आवारा कुत्तों ने बच्चे को नोच डाला। पुलिस का कहना है कि बच्चे की लाश को अस्पताल मुंतकिल करके तहकीकात की जा रही हैं। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए JTV न्यूज़।